नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब कुछ अर्सा जो है वो मुल्क से बाहर थे, अमेरिका में गालबन गए हुए थे, वापस आए। आज नेशनल असम्बली के अंदर उन्होंने तकरीर की। उनकी तकरीर का जो एक अहम हिस्सा था वो काफ़ी मेरे ख्याल में जो मौजूदा पाकिस्तान के सियासी हालात हैं उसके तनाज़ुब से बड़ा इंपॉर्टेंट था। वो यही बात कर रहे थे कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी लड़ाई है, सियासी तकसीम है, इस नहज पे पहुंची हुई है कि हर कोई दूसरे को कह रहा है कि तुम गद्दार हो। पहले कोई हम किसी को कहते हैं गद्दार है, कोई हमें कहता है गद्दार है, और यही तमगे हम एक दूसरे को पहना रहे हैं। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गया और हमारी ये लड़ाइयाँ हैं वो ख़त्म नहीं हो रही। अब सवाल यहाँ पे जो सबसे अहम ये है कि कल अरशद नदीम ने तो हमें इकट्ठा कर दिया, हमें खुशी भी दे दी, पूरे पाकिस्तान के अंदर लोग सेलिब्रेट भी कर रहे हैं, लेकिन ये जो सियासी लड़ाई है पार्लियामान के अंदर, पार्लियामान के बाहर जो हमारी जो सियासी जमातें हैं, अब वो कब होश के नाखून लेंगी, कब मुल्क के अंदर कुछ सियासी इस्तेहकाम पैदा होगा, क्योंकि मुआशी इस्तेहकाम बराह रास्त उसका ताल्लुक अब सियासी इस्तेहकाम से है। जब तक सियासी इस्तेहकाम पैदा नहीं होगा, मुआशी इस्तेहकाम हम हासिल नहीं कर सकते। ये पूरी दुनिया के ऊपर ये चीज़ जो है ये मुसद्दक आती है, ये नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान में। तो नकवी साहब, पैगाम तो अच्छा दिया बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अपनी तकरीर के अंदर। उन्होंने कहा जी सारे मामला चलते रहेंगे, लेकिन ये लड़ाई कब तक आप करेंगे? कुछ हालात वाक़यात के अंदर बेहतरी लेके आएँ, कुछ जो मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन खोलें, मामला को बेहतरी तरफ लेके जाएं। ये किसको करना है? पहला स्टेप किसने उठाना है? हमें बड़ी उम्मीद थी कि आसिफ अली ज़रदारी साहब मुफाहमत के बादशाह उनको कहा जाता है, सदर पाकिस्तान बन गए, फेडरेशन की वो ज़ाहिर है सदर पाकिस्तान का जो ओहदा है वो इलामत है, सबको साथ लेके चलना होता है। मतलब पिछले दिन हमारे प्रोग्राम के अंदर मिफ्ता इस्माइल साहब ने बड़ी अच्छी बात की थी कि वज़ीर आज़म या सदर पाकिस्तान या अपोजिशन के दो चार बंदों को बुलाएं, उनके साथ कम से कम चाय पी लें आफ्टरनून में किसी अच्छी जगह के ऊपर बैठ के। इस्लामाबाद का मौसम आजकल आफ्टरनून में अच्छा हो जाता है, तो इससे कुछ तो माहौल के अंदर बेहतरी आएगी ना। अब ये पहला स्टेप किसने उठाना है? हमेशा हुकूमत के ऊपर क्रिटिसिज्म होता है। माजी में जब साबिका हुक्मरान भी बात नहीं करते थे, क्रिटिसिज्म ऑल अक्रॉस उनके ऊपर होता था। सियासी इस्तेहकाम जो है वो किस तरह आगे लगेगा? ये जो मेडल हमें अरशद नदीम ने हमें स्पोर्ट्स के अंदर तो मेडल हमें दिला दिया, लेकिन ये सियासी इस्तेहकाम का मेडल जो है वो हमें कौन दिलाएगा? नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीटीआई, मौलाना फजल रहमान, अजक जई साहब, वहां से नेशनल पार्टी बलूचिस्तान से कुछ मशवरा दें। मतलब काफी आप अच्छा जो है इस हवाले से अपने ख्यालात का इजहार करते हैं। भाई, एक शख्स ने जो पाकिस्तान के एक छोटे से इलाके से उठा, जिसके पास सहूलतें नहीं थी, जिसके पास किसी भी किस्म की सपोर्ट नहीं थी, आज उसने पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन कर दिया। ये और नामुमकिन चीज है, मतलब एक नामुमकिन चीज हुई है। आप तो पूरी 99% पाकिस्तानी कौम सोच नहीं रही थी ऐसा होगा, वो उसने कर दिया। तो जब एक आदमी एक छोटे से इलाके से उठकर इतना बड़ा कारनामा अंजाम दे सकता है, तो ये सारे लोग जो सालों से हुकूमत में रहे हैं, ये सारे लोग जो पाकिस्तान के वसाइल पे इनका इख्तियार है, ये सारे लोग जो फैसला साज हैं, ये क्यों ऐसा कुछ नहीं कर पा रहे कि जिससे पाकिस्तान के अंदर कुछ बेहतरी आए? आपकी बात बिल्कुल सही है कि बात अब बहुत आगे चली गई है। अब ये जो पिछले महीने के झगड़े थे, अब बात उससे बहुत आगे चली गई है। अब आपको मुत्तहिद होना पड़ेगा, आपको बैठकर बात करना होगी, आपको एक एक कदम पीछे हटना होगा, तभी आप पाकिस्तान को बेहतरी की तरफ लेके जा सकते हैं। अदरवाइज आप इसी तरह आपस के इख्तिलाफात, एक दूसरे का गिरबान पकड़कर आगे बढ़ेंगे तो ना आपके हाथ में कुछ आएगा, ना आपके मुखालिफ के हाथ में कुछ आएगा, और नुकसान पाकिस्तान का होगा। अच्छा नकवी साहब, ये जो उम्मीद जो मैंने बात की कि देखें आसिफ अली ज़रदारी साहब का जो ओहदा है, डोंट यू थिंक कि ये डिमांड भी करता है कि वो सदर पाकिस्तान है, फेडरेशन की इलामत है, जाहिर है तमाम जो लोगों से वो बात कर सकते हैं, पार्लियामान का आर्टिकल 51 के मुताबिक वो हिस्सा है, वो क्यों नहीं हिम्मत करते? वो बुलाते हैं इनको, अपोजिशन वालों को बुला ले उनसे, मतलब ना कि उनके साथ कोई नेगोशिएशन करे। देखें, एक चीज मैं आपको बताऊं, आसिफ अली ज़रदारी साहब के काम करने का अंदाज आपको मुझसे ज्यादा बेहतर पता है। वो आखिरी वक्त में अपने कार्ड शो नहीं करते। आसिफ अली ज़रदारी साहब हो सकता है बुला लें, कुछ पता नहीं है, लेकिन बातें उस तरफ, हालात उस तरफ, जो गुफ्तगू के सिलसिले हैं वो उस तरफ जा रहे हैं कि कम से कम ये सारे सियासतदान एक साथ बैठेंगे जरूर, और जल्दी बैठेंगे। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, कल आपने देखा कि जो आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने यहाँ पे खिताब किया उलमा के साथ, उसके दौरान उन्होंने जो बात की जो मुझे बड़ी अच्छी लगी कि पाकिस्तान के अंदर एक आइन मौजूद है,
اس آئین کے تابع رہ کے سب کچھ چلنا ہے, اسی آئین کے تابع رہ کے آپ نے ڈیمانسٹریشن بھی کرنی ہے, اسی آئین کے تابع رہ کے تمام جو اداروں نے اپنے اپنے اختیارات بھی استعمال کرنے ہیں. آئین موجود ہے, ادارے موجود ہیں, معاملات کہاں پہ ایک وہ جو پنجابی سے کہتے ہیں نا گوٹی پھنسی کتنے ہوئے, مطلب کوئی بات چیت کے ذریعے کوئی معاملات طلبی کی طرف جا سکتے ہیں. دنیا کے بڑے بڑے جھگڑے جو ہیں, ورلڈ وار 1 ہو, ورلڈ وار 2 ہو, ایون جو کولڈ وار بھی ہوئی تھی آپ کو پتا, اس کا بھی اختتام جو ہے وہ ایونچولی پھر بات چیت کے ذریعے ہی نکلا تھا. تو ہر مسئلے کا حل, جتنا مرضی مسئلہ پیچیدہ ہو, اس کا حل تو آپ کو بات چیت کے ذریعے نکالنا ہے. تو یہ کہاں یہ معاملہ رکا ہوا ہے, کہاں پھنسا ہوا ہے؟ آپ کو بھی پتا ہے ایک دوسرے کی نفی, وہ ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں, وہ ان کو ختم کرنا چاہتے ہیں, تو میٹنگ پوائنٹ کہاں سے ہوگا؟ آپ نے ملک کا اور عوام کا تو سوچا ہی نہیں ہے. جو لوگ بلک رہے ہیں, جو ان کے حال ہے, وہ جو بدحالی پھیلی ہوئی ہے, یہ بجلی کے بل ہی لے گئے ہیں لوگوں کو. ہر بندہ جو ہے نا وہ فون پر جو آتا ہے یا بات کرتا ہے, وہ کوئی اس کو 40% بڑھ گیا ہے کہ 50% بڑھ گیا ہے, جس کو 10,000 آ رہا تھا اس کو 40,000 کا آ رہا ہے, تو روتے جا رہے ہیں. تو یہ بہت ہی ایک بھیانک صورتحال کی عکاسی کرتی ہے. آپ صحیح کہتے ہیں کہ صدر مملکت اب 14 اگست ہے, سب سے بڑا دن ہے پاکستان کا, جب یوم آزادی ہے آپ کا. اس دن سب کو بلائیں اور بیٹھ کے بات چیت کریں. اور 4 ایشوز ہیں, زیادہ تو ہے نہیں ہے, کہ جدھر جدھر قانون اور آئین کے برعکس لوگوں کو کی پکڑ دکڑ ہو رہی ہے اس کو بند کرائیں, اور جن کو بے گناہوں کو پکڑا ہوا ان کو سب کو چھوڑیں. جو جن پر جرائم ہے وہ ان کو اندر ہی رکھے, ہمیں کچھ نہیں. نمبر 2, جو اس پر مسئلہ ہے آئین اور قانون کے مطابق الیکشن کا, اس کا بھی ایک میکنزم بنے کہ جو 45-47 کا رولا ہے اس کو ختم کیا جائے. اور تیسرا, عدالتی فیصلوں پر عمل کرنا پڑے گا, مجھے پسند آئے یا نہ آئے. تو یہ 4-5 چیزیں ہیں. اور اس کے ساتھ ہی اکنامک جو کرائسس ہے اس سے نکالنے اور غریب کی 2 وقت روٹی پوری کرنے کے لیے اقدامات کرانے کے لیے بہت بڑے بڑے اقدامات کی ضرورت ہے, جو ہمیں ابھی تک نظر نہیں آ رہے. اچھا, ویسے حسن یہ کوئی بندہ مانے یا نہ مانے, پاکستان کے جو اس وقت گمبھیر مسائل ہیں معاشی سطح کے اوپر, گورننس کے ایشوز ہیں, یہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا وہ جو ہے نا بس کی بات نہیں ہے. مطلب ایٹ لیسٹ اگر فرض کریں پیپلز پارٹی تب بھی حل نہیں ہے. سنیں تو صحیح نا, پیپلز پارٹی نے لیڈ کرنا ہے, نہیں میں آپ کو بتاتا ہوں, یا نون لیگ نے لیڈ کرنا ہے, یا پی ٹی آئی نے لیڈ کرنا ہے, یا کسی اور پولیٹیکل پارٹی نے. دنیا کے اندر جو جمہوری ممالک ہے نا, ہارتا ہے جیتا ہے مبارکباد دیتا ہے, اور اس کے بعد اس کے جو پالیسی میکنگ لیول کے اوپر ڈیسیژن میکنگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں کہ یہ ہے اس کو. یہاں پہ وہ جو چوئی صاحب بات کر رہے ہیں نا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار میری ایگزسٹنس اس وقت تک ہے جب تک تم ختم نہیں ہوتے. تو یہ جو ہے نا ایک میوچل ایشورڈ ڈسٹرکشن والا معاملہ, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ چوئی صاحب کی بات میں اضافہ کروں گا. اب دیکھ لیں کہ اب دوبارہ نوجوانوں کو اکسانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ ریاست کے خلاف کنفرنٹریشن میں چلے جائیں. اب وہ بندہ کون کر رہا ہے؟ اندر سے کوئی نہیں کر رہا, باہر سے بیٹھا ہوا ہے وہی جبران الیاس. وہ دوبارہ جو ہے وہ نوجوانوں کے سامنے پروپیگنڈا ہو رہا ہے. دیکھیں پرابلم, میں سیاست کی بات نہیں کر رہا, میں کہہ رہا ہوں کہ جس طرح آپ دیکھیں کہ ہمارے ایک کرکٹر تھا, چھوٹی عمر کا تھا, وہ اسپاٹ فکسنگ میں آ گیا, چھوٹی عمر تھی, رو تھا, ہی واز 17 ایئرز اولڈ. تو اس کے اوپر ایک چیز بنی, لیکن اس پر بلیم نہیں جا سکتا. جو سینسیبل لوگ ہیں ان میں سینس پریویل ہونی چاہیے نا, کہ آپ نوجوانوں کو پھر اکسائیں. اگر سپوزٹلی کل کنفرنٹیشن دوبارہ ہوتی ہے, اور کل میں آرمی چیف کے فنکشن میں خود موجود تھا, وہاں پر انہوں نے واضح اور 2 ٹوک انداز میں کہہ دیا کہ جو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی کوشش کرے گا تو آگے ہم کھڑے ہوں گے, ہم سے ٹکرائے گا. یعنی آرمی چیف نے بھی یہ بات بڑی واضح کی ہے. تو یہ ان کا فیوچر ہے ان لڑکوں کا. انہوں نے اپنا بیسیکلی کوئی تعلیم حاصل کر رہا ہے, کسی نے کل کیریئر لینا ہے, تو ان کے پیرنٹس کو بھی سوچنا چاہیے, ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ دیکھیں جہاں پر آپ کو آئین پاکستان اجازت دیتا ہے کہ آپ اپنا پروٹیسٹ کریں, پیسفل جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنے کا آپ کو حق حاصل ہے, لیکن کنفرنٹریشن کی پرمیشن نہیں ہے, اور کنفرنٹریشن والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا. یو ہیو جو کیریئر, ہو سکتا ہے کہ کل یہی جبران الیاس اظہار لا تعلقی کر دے. یہ بچے بیچارے جو ہیں وہ جیلوں میں بیٹھے ہوں, اور جبران الیاس فرما رہے ہوں جی کہ ہماری پارٹی کے تو یہ ہے ہی نہیں.